नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, लिखिए इमाम ज़माना बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जो लोग बाहर हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अंदर तशरीफ ले आएं। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल मुरसलीन सय्यदिना व नबीना व हबीब कुलूबिना व तबीब नुफूसिना मौलाना अबुल कासिम मुहम्मद व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल हुर्रिल मयामीन अल हुदातिल महदीयीन सीमा बक़ियतुल्लाहि फिल अरदीन वल्लअनु दाइमु अला आदाइहिम अजमईन। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मुहकम किताबिही व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। सलवात पढ़ दो मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़ान मुहतरम, अल्लाह की जो नेमतें हैं, नेमत इलाही, अल्लाह की नेमत, तो नेमत के हवाले से कुछ अराइज़ आपके सामने मैं पेश करूँ। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जअल फ़ीकुम अंबिया व जअलकुम मुलूका। जरा आप कुरान मजीद का लहन देखिए, अंदाज देखिए कि कुरान मजीद कहाँ की बात कर रहा है। कुरान मजीद जो है वो बनी इस्राइल हज़रत मूसा के ज़माने की बात कर रहा है। यहूदियों की यानी इतनी पुरानी हिस्ट्री को रिकॉल कर रहे हैं कि हज़रत मूसा अपनी कौम से खिताब करके कह रहे हैं कि अल्लाह की नेमत को याद करो। तवज्जो का तालिब अगर आप थोड़ा सा तवज्जो के साथ सुने तो मुझे पढ़ने में लुत्फ आएगा और आपको सुनने में जो वो और मेन चीज ये है कि बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रिज़ायत हासिल हो जाए। मैं इस बात पे ताकीद करता हूँ कि हमारे बच्चे फर्श अज़ा पे बैठे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे बच्चे भी यहाँ फर्श अज़ा पे हैं, बुजुर्ग भी फर्श अज़ा पे हैं। तो हज़रत मूसा ये भी कह सकते थे कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, मेरा शुक्रिया अदा करो। वो कहना यही चाह रहे हैं कि अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत मैं हूँ, तो मेरी कदर करो, लेकिन ये नहीं कह पा रहे, ये नहीं कह रहे। वो कि नबी अल्लाह है ना, नबी अल्लाह कभी भी अपनी वो नहीं करता। तो कहना तो नहीं चाहिए था कि मेरी कदर करो, मेरा एहसान मानो, मेरे कदरदान बनो, मेरे शुक्रगुजार बनो। लेकिन क्या कह रहे हैं? उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह की नेमत को याद करो कि उसने तुम्हारे दरमियान नबी भी रखे और तुम्हें बादशाह भी बना दिया, दीन भी दे दिया, आखिरत भी दे दी और दुनिया भी दे दी। और कुछ चाहिए? बताइए आप, इससे ज्यादा और कुछ चाहिए? इंसान को ये चाहिए होता है ना, दुनिया भी उसे मिल जाए, आखिरत भी मिल जाए। तो उसने तुम्हारे दुश्मन को जो तुम्हें
وہ ظلم کا وہ مزہ چکھاتا تھا، تمہارے بچوں کو ذبح کرتا تھا، تمہاری بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا، تم پر سخت ترین شکنجہ کرتا تھا، قتل کرتا تھا، تمہارے بچوں کو ذبح کرتا تھا، وہ فرعون یہیں پر اسی دنیا میں تمہاری نظروں کے سامنے اسے نیل کے دریا میں ڈبو دیا۔ نیل کے دریا میں ڈبویا تھی، میں آخرت کی نہیں بات کر رہا، میں آخرت کی باتیں ہو گئی، مولانا صاحب آخرت کی باتیں کر رہے ہوں گے، آخرت کی نہیں، اسی دنیا کی بات کر رہا ہوں۔ اسی دنیا میں تمہارے سامنے ڈبویا یا نہیں ڈبویا؟ بتائیے آپ، ڈبویا تو تمہاری نجات کا سامان کیا؟ تمہیں بادشاہ بنا دیا، جعلکم ملوکا، تمہیں بادشاہ بنا دیا، اب تمہارے لیے کوئی رکاوٹیں ہی ختم ہو گئی، زمین کا تمہیں وارث بنا دیا، بادشاہ بنا دیا، اور تمہارے درمیان نبوت کو بھی، جعل فیکم النبوہ، تمہارے درمیان نبوت بھی رکھی، یعنی نبی اللہ، اولو العزم نبی، کلیم اللہ تمہارے درمیان ہے۔ تمہیں اللہ کی نعمت کو یاد کرنا، شکر گزار، ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی بڑی بڑی نعمتوں سے نوازا، اور ان میں سب سے بڑی نعمت ولایت علی ابن ابی طالب۔ نعرہ حیدری، علی والے اتنے مردہ انداز، نعرہ حیدری، ایک اور بلند آواز سے نعرہ سمپل میسیج دیتا رہوں گا اور آپ قرآن کا میسیج لیتے رہیے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جو ہمارے بھائیوں کو یاد ہے وہ آیت جو پڑھتے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اب میں یہ میرا موضوع ہے نعمت، اللہ کی نعمت، یہ میرا موضوع ہے، اور اس سے پہلے یہ ٹکڑا ہے تو اس کو میں آپ کے سامنے ایکسپلین کروں گا، غور سے سنیے گا کیونکہ یہ آیت ہمارے سامنے بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے۔ وَاعْتَصِمُوا، مضبوطی سے تھام لو، پکڑ لو اللہ کی رسی کو، اور تفریقے میں نہیں پڑھو، فرقہ واریت نہیں کرو، فرقہ گرائی نہیں کرو، اور وہ ایسے پڑھ رہے ہوتے ہیں ہمارے اوپر اس آیت کریمہ کو جیسے ہم ہی فرقہ گرائی کر رہے ہیں، فرقہ واریت ہم ہی کر رہے ہیں۔ وَاعْتَصِمُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ نہ کرو، گرو نہ ہو، ایک ہو جاؤ۔ میرا سوال ہے 1400 سال سے مسلمان اللہ کی کتاب کو تھامے ہوئے ہیں، تو فرقہ واریت ختم ہو گئی کیا؟ آسانی ہوتا ہے، آپ جواب دینا پڑے گا آپ کو، یہ سرا جو وہ سائلنس کے ساتھ تو میں آگے بڑھوں گا ہی، آپ ساتھ جواب دیں گے آگے بڑھوں۔ بتائیے، بجائے اس کے کہ سارے ایک ہو جاتے 73 فرقے بن گئے، بنے یا نہیں بنے؟ تو تم نے اللہ کی کتاب کو پکڑا، میں تو نہیں کہہ رہا کہ اللہ کی کتاب نہیں پکڑو، پکڑو ضرور پکڑو، لیکن اللہ کی کتاب یہ کہہ رہی ہے کہ اگر تم نے اسے پکڑ لیا تو سب ایک ہو جاؤ گے، تو وہ اللہ کی کتاب جسے پکڑ کے سب ایک ہو جاتے ہیں وہ یہ نہیں ہے۔ میرے ساتھ ہیں، سن رہے نہیں سن رہے، میرے ساتھ ہیں یا نہیں کہہ رہے کہ وہ اللہ کی کتاب جسے پکڑ کے تمام لوگ ایک ہو جائیں گے اسے علی ابن ابی طالب کہتے ہیں۔ وہ اللہ کی کتاب، اب تم نے اس اللہ کی کتاب کو، ظاہر ہے یہ اللہ کی کتاب اس اللہ کی کتاب سے الگ نہیں ہے، تم الگ سمجھ رہے ہو، لیکن
ذرا اسے بھی پکڑ کے دیکھو، اس کو تو 1400 سال سے پکڑے ہوئے ہو، اسے پکڑ کے دیکھو تو دیکھو سارا فرقہ واریت کیسے ختم ہوتی ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد والا۔ اللہ کی رسی، کاغذ اللہ کی رسی نہیں ہوتا، کاغذ میں قرآن اترا، ہرن کی کھال میں قرآن اترا، قاری کے سینے میں قرآن اترا۔ حقیقت قرآن کاغذ نہیں ہے، ہرن کی کھال نہیں ہے، قاری کا سینہ نہیں ہے، یہاں تو اس کی ڈسینڈنگ ہے، یہاں وہ اترا ہے۔ تو اب تو آیت آگے بڑھی، اب میرا موضوع یہاں سے شروع، تو کہا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا۔ تھوڑا سا حضرت محترم غور کیجئے گا، یہ پہلی آیت پڑھی تھی حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے بارے میں، دوسری حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو کہ تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا دشمن تھا، سالہ سال تمہارے درمیان جنگ تھی، تم اس نعمت کی وجہ سے ایک ہو گئے۔ تو وہ نعمت جس نے دشمنوں کو ایک کر دیا، جس نے عرب و عجم کا فرق ختم کر دیا، جس نے قبائل کو متحد کر دیا، جس نے مہاجر و انصار کو ایک کر دیا، وہ کتاب نہیں تھی بلکہ وجود مبارک حضرت محمد مصطفیٰ تھا۔ حضرت محمد مصطفیٰ نعمت خدا ہے۔ نعمت تم سمجھتے نعمت کھانے کی چیز ہے، نعمت وہ نعمت ہے، نعمت جس نعمت کا ذکر ہو رہا ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کھانے پینے کی چیزوں میں تو تم لڑتے ہو، وہ نعمت جو لڑتے ہوئے کو ایک کر دے، جو دشمنی کو دوستی میں تبدیل کر دے، نفرتوں کو محبتوں میں بدل دے، اندھیرے میں اجالا کر دے۔ لہذا کہنا قوت عشق سے ہر بس کو بالا کر دے اور دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ اور ایک وقت تھا جب حضرت محمد مصطفیٰ کی بیٹی فاطمہ زہرا نے یہ آیت پڑھی تھی اور تدبیر کر کے کہا تھا کہ پروردگار نے میرے والد کے توسط سے تمہیں دوزخ کے دہانے سے، دوزخ کی آگ سے بچا دیا۔ فَأَنْقَذَكُمْ بِأَبِي، میرے والد کے توسط، یہ نعمت دیتا ہے۔ تو نعمت وجود مبارک ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے بچے یہاں موجود ہیں، ان کو بتانا چاہیے کہ دین کیا ہے، پرانی آیات ان کے سامنے ایکسپلین کرنی چاہیے۔ اب دیکھیے میں آتا ہوں صراط مستقیم پہ۔ صراط مستقیم میں کیا کہا؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ صراط مستقیم راستہ، دیکھیں راستے کی کیٹیگریز ہوتی ہیں، راستے کتنی طرح کی ہوتی ہیں۔ اگر کچی جگہ ہو اس میں پگڈنڈی ہو تو وہ بھی راستہ ہوتا ہے، پھر بعض جگہ سیمنٹ سے راستے بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب جو روڈ ہے، یہ شہر ہے، شہر میں جو روڈ ہے یہ ان سے راستہ بنتا ہے، ڈامر سے راستہ بنتا ہے۔ تو
تو اذان محترم راستہ مختلف چیزوں سے بنتا ہے. میں آج یہ بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں اپنے بچوں کو اور آپ کو بھی کہ صراط مستقیم وہ راستہ نہیں ہے جس پہ گاڑیاں چلتی ہیں، بلکہ صراط مستقیم انسان کامل کا نام ہے. وہ لوگ، میں نہیں کہہ رہا، وہ سورہ حمد کہہ رہی ہے، کہیں اور آپ کو تفسیر میں جانے کی ضرورت ہی نہیں. وہ سورہ حمد نے، سورہ حمد میں، فاتحہ میں صراط مستقیم کی تفسیر اہدنا الصراط المستقیم. اب آپ دیکھیے، میں آپ کو اس وقت تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ مجھے پوز دیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں کتنی کیٹیگریز بیان کی ایسی سورہ حمد میں. ایک مرتبہ بلند آواز سے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. معصوم نے فرمایا نا کہ جو کچھ قرآن میں ہے وہ سورہ حمد میں، جو سورہ حمد میں ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے، اور جو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے بائے بسم اللہ کے نقطے میں ہے. اور اپنے سینے کی جانب علی نے اشارہ کر کے کہا انا نقطۃ تحت الباب، وہ نقطہ کہ جس میں پورا قرآن سمٹتا ہے میں ہوں. یہ آپ نے حدیث سنی، میں اس کی تطبیق کر رہا ہوں کہ سورہ حمد میں کیا ہے. جو دعا کر رہے، جو سورہ حمد پڑھ رہے، نماز پڑھ رہے، توجہ ہے نہیں، وہ ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے اہدنا الصراط المستقیم، مجھے صراط مستقیم پر چلا. یعنی صرف جاننے کا نام نہیں ہے ہدایت، بلکہ چلنے کا نام. میرے دل میں جو ٹیڑھا پن ہے، جو کجی ہے، جو تعصبات ہیں، جو جتنی بھی امپیورٹیز اور غلاظتیں ہیں، ان سب کو ختم کر کے مجھے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا. تو اب صراط مستقیم کو ڈیفائن کیا کہ صراط مستقیم تو ایک تو وہ دعا کرنے والا ہو گیا، توجہ ہے یا نہیں ہے. پھر اس کے بعد کہا صراط الذین انعمت علیہم، اس کو بعد میں ڈیفائن کرتا ہوں، غیر المغضوب علیہم، وہ نہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا، یہ دوسری کیٹیگری. ولا الضالین، وہ نہیں جو بھٹک گئے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حضرت محترم کتنی کیٹیگریز آپ کے سامنے آئی بتائیے. ایک دعا کرنے والا جو ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہے تھے صراط المستقیم. دوسرے مغضوب علیہم، دو تیسرے ضالین، بھٹکے ہوئے لوگ. تو اب جملہ سنیے گا، جب پر نعمت اتری تو ماننا پڑے گا کہ حضور کے ساتھ کوئی اور بھی ہے جس پر نعمت اتری. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ خالی حضور پہ نعمت نہیں اتری، بلکہ حضور کے ساتھ کوئی اور بھی ہے جس پر نعمت اتری. تو اگر میرا سننے والا مجمع جو توجہ سے سن رہا ہے تھوڑی سی دیر کے لیے یہیں پر رک جائے تو میں سورہ نساء سے اس کو کنیکٹ کر دوں تاکہ یہ فہرستی ختم ہو جائے اور بات واضح ہو جائے کہ انعمت علیہم کون ہیں. سورہ نساء 59 میں یہ کہا، 69 میں یہ کہا کہ انعمت علیہم 4 لوگ ہیں. کتنے لوگ ہیں؟ لیکن یہاں بھی 4 لوگ ہیں. چوتھے کا بھی میں نے ذکر نہیں کیا، 3 گنائے تھے آپ کو. دعا کرنے والا، مغضوب علیہم اور ضالین.
اور چوتھا کیا ہو گیا؟ انعمت علیہم. 4 کیٹیگریز انسانوں کی سورہ حمد میں آئی، اور 4 لوگ جن پر اللہ کی نعمت اتری. غور سے سنو، جن پر اللہ کی نعمت اتری اور 4 کیٹیگریز. کہاں؟ من یطع اللہ والرسول فاولئک الذین انعم اللہ علیہم. اب اولئک الذین وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی نعمت اتری. تو جن پر اللہ کی نعمت اتری کہا وہ 4 کیٹیگریز ہیں. نبی ہے، صدیق ہے، شہداء ہیں، صالحین ہیں. نہیں پتا جاگ رہے سو رہے. بسم اللہ. نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدر. دیکھیے کہا میں اب آیت کو میں ایک جملہ بولوں گا کیونکہ آیت میرا موضوع نہیں ہے. آیت پہ ایکسپلین نہیں کروں گا، صرف ایک جملہ وضاحت کے لیے بعد میں بولوں گا. ابھی جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ سورہ حمد میں کہا وہ لوگ جن پر تیری نعمت اتری، اور سورہ نساء 69 میں بتایا کہ 4 لوگ ہیں جن پر میری نعمت اتری. نبی ہے، صدیق ہے، شہید ہے اور صالحین ہیں. تو امام حسین نے فرمایا کہ میرے نانا رسول اللہ نبی، میرے بابا صدیق، میں اور میرا بھائی شہید، اور ہماری اولاد کے جو امام ہیں وہ صالحین. تو 4 کی 4 کیٹیگریز پوری ہو گئی. ہمیں ہی صراط مستقیم کہتے ہیں. بلند ترین صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یا علی. بلند آواز سے صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد. پروردگار نے اپنی نعمتوں کو بیان کیا جو ہم بھول جاتے ہیں. کتنی نعمتیں! 31 مرتبہ سورہ رحمان میں یہ جملہ ریپیٹ ہوا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کیا معنی ہے اس کے؟ کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ جھٹلاؤ گے. بس تم اے گروہ جن و انس اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. میں نے اس کا ترجمہ، میں قرآن مجید کی ترجمہ تفسیر بھی کر رہا ہوں، تو میں نے اس کا ترجمہ کیا تم اپنے رب کی، بس اے گروہ جن و انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاتے جاؤ گے. توجہ کا تھا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اچھا اب دیکھیے معصوم نے کیا بتایا. غور سے سنیے گا، ایک ایک آدمی سنے. معصوم نے فرمایا سورہ رحمان پڑھو، اس جملے پر پہنچو تو یہ کہنا میں اپنے رب کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلاؤں گا. کیا کہا؟ لا بشیء من آلاء ربی اکذب. میں اپنے رب کی کسی نعمت کو بھی نہیں جھٹلاؤں گا. جو انسان سورہ رحمان ختم کرنے سے پہلے 31 مرتبہ اپنی زبان سے یہ جملہ ادا کرے وہ مقام شکر پہ پہنچے. صلوات پڑھیں مولانا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو عزیزو ایک جملہ آیا سورہ رحمان میں، لگے کیا؟ بسم اللہ. علی کے ماننے والے تھک گئے کیا؟ نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے. لبیک یا حسین. لبیک یا حسین.
लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। इतनी ही बुलंद तरीन सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरज। एक जुमला आपको सूरह रहमान से अगला कर दूं। कुरान मजीद में सूरह रहमान में नेमतें गिनवाते गिनवाते एक मर्तबा आयतों ने करवट ली और एक राज पर से पर्दा उठाया और ये कहा कि कुल्लु मन अलैहा फान व यब्का वजहु रब्बिका जुल जलाले वल इकराम। सलामत रहे किबला, कहाँ मंजिल पाई। आगे इस कायनात की हर चीज जो इस कायनात में है वो मिट जाएगी और तुम्हारे परवरदिगार का चेहरा बाकी रहेगा। कुल्लु मन अलैहा फान व यब्का। लेकिन कुरान मजीद की आयतें इस तरह करवट लेती हैं कि इंसान को समझ में भी नहीं आता। तो गौर करना, इसलिए कुरान पे गौर करना चाहिए, गौर करके पढ़ना चाहिए। तो ये बच्चे बैठे हुए ये कहेंगे कि कुरान मजीद ने ये तो बतला दिया कि जो भी इस कायनात में है, जो चीज भी है वो मिट जाएगी, लेकिन तुम्हारे परवरदिगार का चेहरा बाकी रह जाएगा। वज कहते हैं चेहरे को, फेस। परवरदिगार का चेहरा बाकी रह जाएगा, वजह परवरदिगार बाकी रह जाएगा। तो सवाल ये पैदा होता है कि वजह परवरदिगार क्या है। अब इससे पहले कि मैं ये बताऊं कि वजह परवरदिगार क्या है, मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। एक दो जुमला यह कि मजलिस तो तमाम हो चुकी है और यही तमीद है मेरी मसाइब के लिए कि वजह परवरदिगार यानी जो चीज भी जिसमें खुदाई झलक है, जिसमें अल्लाह है, वो चीज बाकी रह जाएगी। जिसमें दिखावा है, बनावट है, डेकोरेशन है, वो ढह जाएगी। देखिए आपके वो खिलाफत के इतने दावेदार थे कि उन्होंने क्या क्या जोर लगा लिए, लेकिन खिलाफत जो वो 30 साल से ज्यादा नहीं चली। फिर मुलूकियत आ गई, फिर बनु उमैया के शराबी आए, फिर बनु अब्बास के शराबी आए, वो सारे के सारे आ गए और फिर आगे जाके खिलाफत उस्मानिया आ गई, वो भी मिट गई। तो ये सारी खिलाफतें मिट गई और इमाम हसन अस्करी का दरबार अभी भी सजा हुआ है। भाई सामरा गए, पहले जमाने में होता था बादशाहों के दरबार में जाते थे तो खाना मिलता था, ईदी मिलती थी, इनाम मिलता था और दरबार सजा हुआ होता था। तो मौला खुद मौजूद नहीं है, उसके बावजूद दरबार सजा हुआ है। आप जाएं, खाना भी मिलेगा, न्याज भी मिलेगी, ईदी भी मिलेगी। तो सामिना बनु अब्बास ने ये बनाया था शहर, इसलिए कि बगदाद इनकी फौजों के लिए छोटा पड़ता था। वहां उन्होंने अपने महलात बनाए, छावनी बनाई, स्टेशन बनाए, वो फौजें उजड़ गई, वो महल खत्म हो गए, वीरान हो गए और इमाम हसन अस्करी का दरबार आज भी सजा हुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो यही जवाब मिल जाएगा मेरे बच्चों और नौजवानों को कि आप जान लो कि जो चीज मिट रही है वो फानी है, वो मादी है, और जो बाकी रह रही है वो वजह परवरदिगार है। तो आप खुद फैसला कर लेना कि वजह परवरदिगार क्या है और मिटने वाली मादी चीजें क्या है। ये लोग जो कहते हैं ना कि अज़ादारी सुन्नत है या वाजिब है, उन बेवकूफों के जवाब में मैं आपको बता रहा हूँ या हदिया कर रहा हूँ कि इमाम हुसैन की अज़ादारी में बका है, तो हुसैन खुद भी वजह परवरदिगार हैं और हुसैन की अज़ादारी भी वजह परवरदिगार। हुसैन की
रोज़ादारी वजह परवरदिगार है। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में ये कहा कि शहीदों को मुर्दा ना कहना, शहीदों को मुर्दा ना कहना। ये तो नहीं कहा कि शहीदों पर मातम ना करना, ये तो नहीं कहा कि शहीदों पर गिरिया ना करना। जनाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहद में बहुत शहीद थे, बहुत शहीद। बनी अशहल के महल्ले से हुजूर का गुजर हुआ, देखा कि अंसार की औरतें अपने शहीदों को रो रही, उन्हीं पर लाशें आए हुए थे और लाशों का अंबार लगा हुआ था और वो अपने शहीदों को रो रही थी। हुजूर ने मना नहीं किया, बल्कि कहा कि मेरा भी एक शहीद है हमजा, उस हमजा का कोई रोने वाला नहीं है। हमजा का अम्मा हमजा भला बाबा के अरमों में आज भी रस्म है कि जब कोई मर जाता है तो मरने वाले को बाद में रोते हैं, पहले हमजा को रोते हैं। जैसे कि हमजा को जब हजरत हमजा को शहीद किया तो उनकी आंखें निकाल ली थी, उनके कान काट दिए थे और उनका पेट फाड़ के कलेजा निकाल दिया। हमजा लंबे थे। हुजूर जब पहुंचे इस तरह से लाशे को हुजूर ने इस तरह से देखा, अपने चचा को हिचकियां मार मार के रोने लगे। एक मर्तबा खबर आई कि हमजा की बहन आने वाली है। अजरों को सन 2023 का मुहर्रम आ गया, मुहर्रम आ गया, तो चांद नहीं हुआ लेकिन मुहर्रम आ गया। 2023 का मुहर्रम आ गया। हुजूर ने हाँ तो नहीं आए, नहीं आए। हज़रत सफिया तक पैगाम किया कि हुजूर मना कर रहे हैं, आप नहीं आए। हज़रत सफिया ने कहा मैं आखिरी वक्त में अपने भाई को देखना चाहती हूँ। हुजूर ने इजाजत दी, हज़रत सफिया आई। इससे पहले कि पहुंचती हुजूर ने कहा बहन अगर भाई को इस हाल में देखे तो उसमें क्या गुजरेगी। एक मर्तबा अपनी हवा उतारी, हमजा के जिस्म पर डाली, लाशे पर डाली। लंबे थे पाँव बाहर निकल रहे थे, घास फूस लाके पाँव पे डाली। मैं कहूँगा या रसूल अल्लाह, जब आपका बेटा हुसैन करबला के तख्ते रेज़ार में पड़ा हुआ होगा, जब पहर आएगी या रसूल अल्लाह, अपने नवासे को हवा उड़ाने के लिए आप तशरीफ लाए। जो इमाम हुसैन पे आवाज से नहीं रोएगा, हदीस में आया जितना भी रोना, गिरिया उजारी, बेताबी, बेकरारी मकरू है, सिवाय वो बेकरारी जो हुसैन पर। इसलिए कि हुसैन के गम में आसमान रोया, जमीन रोई, सैयदुल मुरसलीन रोए। एक जुमला कहूँगा, आज मुहर्रम आया ना तो आप हुसैन पर रोने के लिए आए, और सैयदुल मुरसलीन जब हुसैन की विलादत हुई, अभी हुसैन शहीद नहीं हुए, शहादत की खबर आई, हुजूर ने गिरिया किया। मैं कहूँगा या रसूल अल्लाह, आपने शहादत से पहले गिरिया किया, हमें शहादत के बाद भी गिरिया करने से मना किया था।
अजीजों एक जुमला कहूँ रिजविया वालों, आज अपने घर से आयो ना आप और अपने घर वापस चले जाओगे और हुसैन अपने घर से बेघर हो चुके हैं। मक्के से इराक की जानिब रवाना हो चुके हैं, जहाँ वो सरजमीन जहाँ इंसान नहीं दरिंदे बसते, वहाँ रवाना उन फूल से, उन गुलाब के फूलों को, गुलिस्तान रिसालत के उन फूलों को लिए हुसैन बढ़ रहे हैं। तो रास्ते में एक मंजिल आई थी जहां मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत की खबर आई। जुमला सुनिएगा मेरा, गिरिया तर्क नहीं कीजिएगा। मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत की खबर आई तो हुसैन ने गिरिया किया। मैं कहूँगा कि हर साल ये अज़ादार गिरिया करते हैं, अज़ा मनाते हैं, मुहर्रम आते हैं, मुहर्रम की तैयारी करते हैं, लेकिन जब मुहर्रम शुरू होता है तब गम ताज़ा होता है ना। और हुसैन 2 मुहर्रम को करबला में पहुंचे थे, अभी रास्ते में हैं, रास्ते में मुस्लिम इब्ने अकील की शहादत की खबर आई। दारुल इमाना में आए, बुलवाया गया। जब सिपाही आया तो बात हुई कि आपको क्यों बुलाया। एक जुमला क्या है कि बस मसाइल से कनेक्ट करूंगा कि इमाम हुसैन ने फरमाया कि मुझे लगता है कि इनका जो सरगुना है वो वासिल जहन्नुम है। बीवी परेशान हो गई। एक मर्तबा कहा, अब्बास, अली अकबर, कासिम, ओनो मोहम्मद, मेरे भाई के साथ जाना। अब्बास, मेरे भाई के साथ जाना। 18 बनी हाशिम के 18 नौजवान हुसैन के साथ दारुल इमारा में गए। जब हुसैन की आवाज बुलंद हुई तो तलवारें निकाल कर अंदर आ गए। मौला हुक्म करें अभी इन सिपाहियों की गर्दने कलम कर दे। मौला ने कहा नहीं, अभी जंग नहीं करनी। लेकिन एक वक्त आया करबला पे जब हुसैन आवाज दे के पुकार रहे हैं, हल मिन नासिर यंसुरना, हल मिन मुगीस युगीसुना, हल मिन ज़ाबिर यसुब्बु अन हरम रसूलिल्लाह। लेकिन कोई जवाब नहीं देता। हमने अपने बुजुर्गों से सुना है कि जब हुसैन की आवाज करबला के बन में लहराई और शहीदों के लाशें वहां पड़े थे तो शहीदों के लाशें में थरथराहट पैदा हो गई। वो ये कह रहे थे, मौला मौत ने अमान नहीं दी वरना हम आपकी इताअत के लिए हाजिर। अल्लाह लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्युमुनक़लबी यनक़लिबून। बारे इलाहा इस कलील रात को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हमें कुरान मजीद को समझकर पढ़ने की तौफीक अता फरमा। हमें फर्श अज़ा पे बैठ के अपनी मारिफत को बढ़ाने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार इस मुहर्रम में हम कोई ऐसा काम न करें जिससे अहले बैत की नारिज़ायती हो, नाराज़गी हो और वाजिबात को अंजाम देने, नमाज वक्त पर पढ़ने की तौफीक अता फरमा। अहले बैत की रिज़ायत, इमाम ज़माना की रिज़ायत हासिल करने की तौफीक अता फरमा। कल्बे मुक़द्दस से इमाम ज़माना को हमसे राज़ी और खुशनूद फरमा। या अल्लाह, दुश्मनाने अहले बैत के मुकाबले में, मग़ज़ूब अलैहिम के मुकाबले में सीसा पिलाई दीवार बनने की तौफीक अता फरमा। और इस मुहर्रम को सही से मनाने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम
وبرحمتك يا ارحم الراحمين. مادام حسین Hey, hey.